बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन करम, आज बहुत कुछ हो रहा है, बहुत बड़ी सारी चीज़ें जो है ना वो आज अनफोल्ड हो रही हैं। इस्लामाबाद में भी एक तमाशा लगा हुआ है, उसके बारे में बड़ी मज़ेदार मालूमात सामने आ रही हैं। लेकिन अभी मुझे सबसे पहले आपको इमरान रियाज खान के बारे में बताना है। इमरान रियाज खान के बारे में अब कुछ मालूमात खुल कर सामने आ रही हैं। पहले जो हाफ इंफॉर्मेशन थी, अब जो है वो चीज़ें वाज़े होना शुरू हो चुकी हैं। इमरान रियाज साहब कहाँ पर हैं, इसके बारे में बुनियादी खुरा लग चुका है, बल्कि एक वीडियो भी सामने आ गई है जिससे बिल्कुल अब क्लियर हो गया है कि इमरान रियाज किधर हैं, कहाँ पर हैं। और नाज़रीन करम, उम्मीद भी पैदा हो गई है कि आज इमरान रियाज जो है वो रिहा भी हो सकते हैं। जो मैंने लिखा है ना कि इमरान रियाज जिंदा तो है, मगर इस मगर के बाद वाली जो लाइन है वो ख़तरनाक है। क्या इन्फॉर्मेशन मिली है इमरान रियाज के बारे में, आज अदालत के अंदर क्या हुआ है, वो जो मैं ये लिख रहा हूँ इसका मतलब क्या है, और इमरान रियाज है कहाँ पर, विग और डाले की वीडियो का क्या ताल्लुक है। आज की वीडियो में नाज़रीन करम इन्हीं तमाम तर चीज़ों के बारे में मैं आपके सामने रख रहा हूँ। मैंने लास्ट वीडियो में आपको ये बताया था कि इमरान रियाज साहब गायब कैसे हुए ना, वो मैंने आपको सारी कहानी बता दी थी। हुआ ये था कि वो यहाँ से जो है ना वो सियालकोट एयरपोर्ट, लाहौर से सियालकोट एयरपोर्ट और सियालकोट एयरपोर्ट से आगे ओमान जाना चाहते थे। जो ही वो FIA काउंटर पे पहुंचे तो FIA काउंटर पे उन्हें रोक लिया गया। उसके बाद वहां पर यकायक गुल होता है और अचानक जो है वो जो सियालकोट की पुलिस है वो वहां पर पहुंच जाती है। उसके बाद उन्हें थाने लेकर जाया जाता है, उसके बाद उन्हें जेल लेकर जाया जाता है और उसके बाद कहानी खत्म। एकदम से इमरान रियाज कहाँ पे, जब अदालत कहती है इमरान रियाज को प्रोड्यूस करो तो जेल वाले कहते हैं जी उनको तो हमने रिहा कर दिया है। आज नाज़रीन कराम जो है ना वो अदालत के अंदर बड़ी सारी चीज़ें खुलकर सामने आ गई हैं और मुझे यहाँ पर दाद देनी पड़ेगी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस समीर हसन भट्टी साहब को कि जिस तरह से उन्होंने बहादुरी से जो है ना वो जुर्रत से आज की समाअत की है और काफ़ी सारी चीज़ों से के जो राज है ना वो खुल गए हैं। अच्छा, अगली कहानी सुने जनाब। होता क्या है, होता यह है कि आज अदालत पूछती है कि बताइए जनाब, DPO सियालकोट वहाँ पे पेश होते हैं, SHO वहाँ पर पेश होते हैं और SHO थाना कैंट और DPO सियालकोट और उन सबसे पूछा जाता है हाँ जी बताएं इमरान रियाज कहाँ पर है। तो उसके ऊपर जो DPO सियालकोट है वो कहते हैं जी हमें हुक्म मिला था कि इनको नज़रबंद किया जाए। अच्छा ठीक है। इसके बाद चीफ जस्टिस ने SHO को कहा आप बताएं जनाब कि क्या आपने रोजनामचे में वो हुक्म लिखा था, आपने बताया था कि हम जो है ना वो रोजनामचे में लिखा था कि हम गिरफ्तार करने जा रहे हैं, गिरफ्तार करके लेकर आ रहे हैं, क्योंकि रोजनामचे में ऐसी कोई चीज़ भी नहीं लिखी गई थी। तो जिस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि आपको सांस भी अगर लेनी है तो वो रोजनामचे में लिखनी पड़ेगी, अगर आपके थाने में चिड़िया भी आती है तो आपको रोजनामचे में लिखनी पड़ेगी। तो नाज़रीन कराम, जो खौफनाक हक़ाइक़ सामने आए ना वो बड़े मज़ेदार थे। पता ये चला, अदालत के अंदर खड़े होकर पता ये चला कि पहले इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया, बाद में उनके नज़रबंदी के अहकामात आए और ये ऑन रिकॉर्ड चीज़ें हैं। बाद में नज़रबंदी के अहकामात आए और फिर उन्हें जेल भेज दिया गया। अच्छा, जेल की लास्ट जब इन्होंने कहा ना कि वो रिहा कर दिया है और ये चीज़ें हो गई हैं और वो इमरान रियाज तो जो है ना वो रिहा हैं, तो उसके बाद नाज़रीन कराम कुछ चीज़ें मज़ीद खुलकर पता चली। उन्होंने कहा, चीफ जस्टिस ने कहा लाओ वीडियो चलाओ। आज जब वीडियो चली तो और बहुत सारी चीज़ें पता चली। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने पहली आधी वीडियो चलाई और बाद में वहाँ जो उनके सिविल इंतज़ामिया के नुमाइंदा है उनको भी बुलाया। अब जब वीडियो चली तो पता चला कि इमरान रियाज वाकई जेल के अंदर थे। वीडियो में और मज़ीद पता चला कि इमरान रियाज से जो है ना वो पुलिस वाले मिलजुल रहे थे। वीडियो मजीद पता चली तो पता चला कि पुलिस वाले मजीद मतलब जो अंदर जेल की पुलिस होती है वो बड़ी खुश थी कि इमरान रियाज आए हैं। वीडियो में मजीद नाज़रीन कराम पता चला, जब वीडियो चली तो अचानक इमरान रियाज को रिहा कर दिया गया। अब जो ही गेट में पहुंचे तो बाहर कुछ अनयूजुअल एक्टिविटी हो रही थी। यहां पर चीफ जस्टिस ने कहा अभी इस वीडियो को आप रोक दें और बुलाएं सिविल इंतजामिया के नुमाइंदे को। सिविल इंतजामिया के नुमाइंदे भी आ गए। इससे पहले कि वो वीडियो दोबारा चलती और मजीद चीज़ें सामने आती, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने यहाँ पर बड़े मज़ेदार रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि जनाब गलती हो जाती है,
چھوٹی سی غلطیاں ہو جاتی ہیں، اور جب غلطی ہو جاتی ہے اگر آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے غلطی کی تو قانون سزا بھی دیتا ہے، اگر ایسا ہے تو پھر ان کی خواہش کے مطابق قانون بنا دیتے ہیں۔ جلد بازی میں پہلے عمران ریاض کو گرفتار کیا گیا، بعد میں نظر بندی کے احکامات جاری ہوئے، اور جب گرفتار کیا جا رہا تھا تب کوئی قانونی جواز نہیں تھا، نہ ہی کوئی ریکارڈ موجود تھا، ٹھیک ہے۔ پھر چیف جسٹس نے کہا ایک شخص باہر جا رہا تھا تو وہ کیسے امن و امان کا خطرہ بن رہا تھا، کہاں ہے اس کی تقریر جو روزنامچے میں لکھا ہوا ہے، ایک شخص باہر جا رہا تو وہ کیسے وہ ہو سکتا ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس امیر بھٹی نے ڈی پی او سے سوالات بھی کیے، انہوں نے کہا ڈی پی او صاحب آپ بتائیں آپ کے ساتھ کیا کیا جائے، آپ بتائیں کس کے کہنے پر آرڈر جاری کیے، میں تو وہاں پہنچنا چاہ رہا ہوں جہاں سے آپ کو آرڈر جاری ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو اچھا اس کے بعد ایس ایچ او کو معطل کر دیا، اس کو توہین عدالت کے نوٹس جاری کر دیے، 7 دن میں جو ہے وہ انہیں پیش کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ اس کے بعد ناظرین کرام کیا ہوا، اس کے بعد یہ ہوا کہ وہ جو بقیہ فوٹیج تھی اس کو چلایا گیا۔ اب جو بقیہ فوٹیج تھی ناظرین کرام اس میں یوں پتہ چلتا ہے کہ عمران ریاض رہا ہو کے جو ہی جیل کے باہر آتے ہیں، جیل کے باہر کھڑے ہوتے ہیں کالے وگوں کے ڈالے، کالے وگوں کے ڈالوں کے اندر کچھ لوگ موجود ہوتے ہیں، اور جو ہی اب یہ فوٹیج سامنے آ چکے نا، ویڈیو عدالت کے اندر چل گئی، جو ہی عمران ریاض باہر آتے ہیں تو کالے وگو ڈالے کے اندر موجود عمران ریاض کو پکڑ کر اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں اور اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام یہ کچھ ہوا ہے، یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ اب چیف جسٹس کے سامنے تمام باتیں کھل گئی۔ چیف جسٹس نے یہاں پر حکم دیا، چیف جسٹس نے کہا ایسا کریں ڈی پی او صاحب آپ ایجنسی سے رابطہ کریں اور انہیں جا کر عدالت کا حکم بتائیں، انہیں بتائیں۔ اب ڈی پی او صاحب اس کے اوپر، اب ڈی پی او صاحب بیچارے کیا کر سکتے ہیں نا، ڈی پی او کی کتنی کو ورت ہوتی ہے، تو انہوں نے کہا جی اس کے لیے پہلے مجھے گجرانوالہ جانا پڑے گا اور پھر سیالکوٹ جانا پڑے گا اور میں جا کے پتہ کرتا ہوں۔ تو عدالت نے کہا نہیں ایسے نہیں ہوگا جناب، آپ کے پاس 4 بجے تک کا وقت ہے، 4 بجے تک آپ جائیے اور 4 بجے تک پتہ کر کے بتائیے، 4 بجے تک آپ نے بتانا ہے معاف کیجیے گا کہ آپ نے عدالت کا حکم جو ہے نا انہیں بتانا ہے۔ اب ناظرین کرام یہ تو تھی عدالتی کارروائی اور یہ ساری چیزیں، وہ جو میں نے لکھا نا عمران خان زندہ تو ہے مگر یہ کیسے، اس بارے میں رات مہر بخاری صاحبہ نے لکھا ہے، کچھ معلومات بہت سارے سورسز سے آ رہی تھی، بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے، کچھ لوگ کہہ رہے تھے وہ لاہور ہیں۔ آپ کو پتہ یہ اتنا سینسیٹیو معاملہ ہے اور پھر عمران بھائی کی جان کا معاملہ ہے، تو ہم سب نے بہت احتیاط کی، میں نے بذات خود اس کے اوپر لکھنے میں، اس پہ بولنے میں بہت احتیاط کی تاکہ کسی قسم کا ذکر، کسی قسم کا نقصان عمران ریاض خان بھائی کو نہ ہو۔ تو لیکن رات مہر بخاری صاحبہ نے اس کے اوپر لکھا، انہوں نے کہا عمران ریاض زندہ تو ہے مگر اس وقت وہ زنجیر اور قید میں ہے۔ یہ مہر بخاری صاحبہ کے الفاظ میں بتا رہا ہوں، عمران ریاض زندہ تو ہے مگر اس وقت وہ زنجیر اور قید میں ہے، یعنی کہ عمران ریاض کو چلے، میں تو یہ ٹویٹ پڑھ کے میں کہتا ہوں جو کچھ بھی ہے، پہلے تو میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے، یہ میرے نزدیک یہ بھی ایک اچھی خبر ہے کہ اللہ کا شکر ہے وہ زندہ ہے۔ باقی ساری چیزیں ناظرین کرام بعد میں دیکھی جائیں گی، ٹھیک ہے، وہ رہا بھی ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ مدد بھی فرمائے گا، یہ ساری چیزیں بھی ہو جائیں گی، لیکن سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے وہ زندہ ہے۔ تو یہ خبر پہنچی، اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کل ڈیجیٹل جرنلسٹ ایسوسی ایشن نے اس کے اوپر احتجاج بھی کیا، اس کے ساتھ باقی تنظیمیں بھی ملی۔ اب ایک واحد جو ہے نا وہ امید کی ایک کرن پیدا ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے، آج عدالت نے چونکہ بڑا سخت حکم دیا ہے اور عدالت نے کہا ہے کہ کوارڈینیٹ کرے ایجنسی سے اور انہیں بتائیں کہ یہ عدالت کا حکم ہے، اللہ کرے اس میں سے کچھ پازیٹیو چیز نکل آئے اور عمران ریاض بھائی جو ہیں خیر اور عافیت سے اپنے گھر پہنچ جائیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ یہ اب تک کی انفارمیشن تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ پاکستان۔